वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में वक्फे के बाद अल्ताफ बयानी हाज़िर खिदमत है। इससे पहले कि मैं उस अल्टीमेटम की तरफ जाऊं, एक सवाल तशनगी सी रह गई और वो मैंने पूछा था कि हमारी बड़ी ताजिर नुमाइंदा ऑर्गेनाइजेशंस जिसमें कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स, जो कराची की माई बाप कहा जाएगा कराची के ताजिरों की, जावेद भाई, क्या आप समझते हैं कि चैम्बर ने अपना किरदार जो होना चाहिए था, ख़ास तौर पे इस पूरे सिस्टम से, इस पूरे लॉकडाउन से अगर मुतासिर हुआ तो छोटा ताजिर हुआ, मार्केटें हुई, इंडस्ट्री अपने तौर पे चलती रही, वहाँ पे SOPs का ख्याल रखा गया या नहीं रखा गया, तो क्या ये एक तरीके से मफाद परस्ती नहीं है बड़े ताजिरों की या इंडस्ट्रियलिस्ट या सनतकारों की, कि उनका काम चल रहा है तो फिर छोटे ताजिर जो हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में कराची में एग्जिस्ट करते हैं, उनके मसाइल को पसे पुश डाल दिया गया? अल्ताफ भाई, आपका कहना, बल्कि मैं इस तरह शुरू करता हूँ कि जब तक मरहूम कासिम तेली साहब थे, सिराज कासिम तेली साहब, सिराज कासिम तेली साहब जी जी, और SM मुनीर साहब, ये दो ग्रुप थे और हर जगह होते हैं ग्रुप्स, होते हैं जहाँ ग्रुप्स होते हैं ना, जहाँ कहते हैं ना कंपटीशन है, जो वहाँ बिजनेस है, हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए। तो उस वक्त ये मुनीर साहब जो हैं, ये भी हमारे पास आते थे, हमसे कांटेक्ट में रहते थे, कासिम तेली साहब रहते थे, ये बड़े लोग हैं, सुलझे हुए थे, ये एक्चुअल लीडर थे। आज हमारे छोटे भाई जुबैर मोतीवाला, ये इनको सेंस ही नहीं है। अब इनसे एक दफ़ा हमारी बात हुई, इनसे मुराद चैम्बर के हवाले से, तो वो कहते हैं कि जी आप आएँ। तो भाई ताजिर, अगर कितने ताजिर वहां जाएंगे? मैंने सैकड़ों की तादाद में मैंने उनसे यही अर्ज किया, मैंने कहा यार कोई छोटा नहीं हो जाता भाई, आप अगर ताजिर वहां आप आएंगे, हमारे पास गेस्ट, एज ए आप गेस्ट आए हमारे पास, हमारे मसले ये, बोला जिसको तकलीफ है वो हमारे पास आए। यार ये सेंसिबल बात है? आप इतनी बड़ी बैठे हैं, काम कर रहे हैं जी, चैम्बर, कुछ चैम्बर छोटा होता है। और मैं आपके प्रोग्राम के हवाले से एक चीज बताता चलूं कि जितने बड़े इंडस्ट्रियल है ना, इनका इतना बड़ा काम है, अल्लाह इनको और दे, लेकिन ये काम को चलाता कौन है? इनकी चीजों को बेचता कौन है? इनकी चीजों को खरीदता कौन है? जब हमारे शटर्स बंद हो जाएंगे तो ये माल क्या समुद्र में फेंकेंगे? इंडस्ट्रियां कितनी होंगी? लाखों में होंगी या करोड़ों में दुकानें? तो आप इनको लेके चलें। मैं आपको छोटी सी बात बताऊं सर, हमारी आज मुसलमान जो तकलीफ में है ना, सारे मुसलमान की बात कर रहा हूं, हमारे कौल और फेल में फर्क है। हम मुसलमान अपने को कहते हैं और दूसरे दिन अपने भाई को काट रहे होते हैं। 2 रुपए का मांस था, जो 100 रुपए का डब्बा मिलता था, वो 1400 रुपए का हमारे भाई लोगों ने ही बेचा ना। जी हाँ, पिछले कोरोना में ऐसे ही हुआ। डिटॉल 65 रुपए की थी, बड़ी वाली 400 की थी, वो हजारों में चले गई, 65 वाली 100 में चली गई। क्या जुल्म है यार, आप जिंदगी भर पैसा कमाओगे, कब्र में क्या लेके जाओगे? बेसिक हम खुद सही नहीं है, मैं आपको ईमानदारी की बात बताऊं, बेसिक हम बेईमान हैं, हमारी नीयतें खराब हैं, और हम हुकूमत को गालियां देते हैं ना, सही है, गालियां देनी चाहिए क्योंकि बड़े हैं, उनका काम है, उनके हाथ में ज़माम इक़्तिदार है, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन वो कहते हैं ना, जैसी रूह ऐसे फरिश्ते, जैसी हुकूमत वैसी अवाम। तो ये मेरा ख्याल है हम बेकार इधर बातें कर रहे हैं। बिल्कुल पहले हम अपने आप को सुधारें, और अपने आप को सुधारने के लिए ना एक बड़ा होता है। बड़ा कौन है? हुकूमत है, ये हमारे माए बाप हैं, इनको हमें वो फैसिलिटीज देनी चाहिए, हमारे साथ वो काम करना चाहिए कि हम इस बेईमानी की तरफ जाए नहीं, हम सीधा सीधा काम करें, सीधा टैक्स दें, सीधा कारोबार करें। बहुत सारे मसाइल होते ही इसीलिए हैं कि वहां पे आपका कानून कुछ और कह रहा होता है और प्रैक्टिसिंग कुछ और होती है, उस पर अमल करके आप कारोबार कर ही नहीं सकते। अल्ताफ साहब, मैं यही कह रहा हूं, हमारी मजबूरी हो जाती है। अब ये तब्दीली का नारा लगा के आए थे, पहले 5000 में काम होता था सर, जो काम करवाना है, अब 10,000 रुपए लगते हैं। तो कौन सी ये तब्दीली है? तब्दील तो हुआ ना कुछ। हाँ, लेकिन देखिए, मैं एक बात करता चलूं कि हमारे वजीर आजम साहब ने, मैंने थोड़े दिन पहले देखा, उन्होंने कहा जब मैं वजीर आजम नहीं था, PTI 22 साल में लेके चला हूं, तो उनके अपने बहनोई, सगे बहनोई, उनके प्लॉट पे कब्जा है जमीन पे, तो वो मैं नहीं छुड़वा सका।
جب میں وزیر اعظم بناؤں تو میرے بہنوں ہی نے مجھے کہا کہ بھائی اب تو آپ وزیر اعظم ہو گئے ہیں, تو ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں بھائی میں نہیں چھوڑا سکتا. وزیر اعظم جب اپنے بہنوں ہی کے پلاٹ کو نہیں چھوڑا سکتا تو یہ کیا ملک چلائیں گے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایسا ہی ہے کہ ہمارے کچھ لوگوں نے, کچھ مافیاز نے, کچھ کارٹلز نے اس حد تک پنجے گاڑے ہوئے ہیں کہ بہت سارے لوگ انتہائی بے بس ہو جاتے ہیں. بھائی صاحب, آخری سوال پروگرام کے حوالے سے کہ الٹیمیٹم تاجر برادری نے پچھلی ایک پریس کانفرنس میں حکومت کو دیا تھا کہ اگر ہمارے مطالبات, جائز مطالبات, خاص طور پر لاک ڈاؤن کے حوالے سے, ان کی ٹائمنگز کے حوالے سے, ان کی چھٹیوں کی سیٹ اپ کے حوالے سے نہیں ہوئے تو ہم اسٹرائک پہ جائیں گے. تو پہلے تو یہ بتائیے کہ اس کی اب تک کی کیا صورتحال ہے اور اسٹرائک اور احتجاج کس قسم کا ہوگا؟ 72 گھنٹے کے سوال کا جواب دینے سے پہلے میں جاوید بھائی کی بات کو مکمل کروں. بالکل صحیح انہوں نے کہا کہ وفاق یہ وزیر اپنا حکومت اور حزب اختلاف, آپ دیکھ رہے ہیں روز خبروں میں بہت مذاکرے ہو رہے ہیں, ٹیبل ٹاک ہو رہی ہیں, یہ آپس میں بھی لڑ رہے ہیں. ان کو نیچے والوں کا دکھ کا پتہ ہی نہیں ہے کہ نیچے وہ کیا ہو رہا ہے, یا کھانا مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا. یہ جب تک آپس میں صحیح نہیں ہوں گے, وفاق اور حکومت سے میں متبانہ گزارش کرتا ہوں, عمران خان صاحب آپ کو 3 سال اللہ تعالیٰ نے دیے, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید 2 سال رہ گئے وہ بھی دے, اگلی حکومت بھی آپ کو دے, لیکن نیچے عوام کو کچھ سہولت پہنچا دیں. اس بات کو میں نے اس لیے ویکسن کیا تھا. اور دوسری بات, یہ 72 گھنٹے کا میں تفصیلی جواب دوں گا. یہ ویکسن کے بارے میں آپ کریں, آپ سوچیں یار اتنی ایڈ آ رہی ہے آپ کے پاس, لگانے کو آپ لازم کر دیں کہ صنعتی کارڈ جس کی ویکسن ہوگی, اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوگا. بالکل مزاحیہ بات کروں کہ یہ وہ لڈو ہے جس نے کھایا وہ بھی پچھتایا, جس نے نہیں کھایا وہ بھی پچھتایا. بالکل صحیح فرما رہے ہیں, بڑی زبردست بات کیا. اچھا سر, میں آپ کو 72 گھنٹے کی بات بتاؤں. ہماری 4 دن پہلے جو میٹنگ ہوئی تھی جس میں تمام تاجر رہنما کراچی کے 98%, 1-2 نہیں آتے, کچھ مجبوری کی وجہ سے نہیں آئے ہوں گے, 98% لوگ وہاں موجود تھے جن کے نام میں نے پچھلی اپنی اس ٹاک میں آپ کو گنوائے. جی. اور آپ یقین کریں میرا آفس چھوٹا پڑ گیا تھا, ہم نے باہر سے کرسیاں منگائی تھی. ہم نے 72 گھنٹے کا نوٹس کے لیے لیاس مین ہو گیا, رفیق جدون ہو گیا, ہمارا عتیق میر جمیل پراجا, ہمارا صدر رضوان عرفان, ہم نے یہ فیصلہ کیا, دیکھیں ہم حکومت سے ٹکرانا نہیں چاہتے. ہماری یہ کوئی نہیں ہے کہ ہم وہاں فورس لے کے چلے جائیں گے. پہلے مرحلے میں ہم ریلیاں نکالیں گے, وہ ریلی ہم لے کے جائیں گے فوارہ چوک پر. کیوں فوارہ چوک پر لے جائیں گے؟ گورنر ہاؤس قریب ہے, وزیر اعلیٰ ہاؤس قریب ہے, کلفٹن سے جو ہمارے صرفہ آتے ہیں, ہمارے جو منسٹرز آتے ہیں وہ وہاں ہیں. ہم صرف وہاں دھرنا دیں گے, کوئی احتجاج نہیں کریں گے, پرامن دھرنا دیں گے. اس کی ٹائمنگ دیں گے ہم آپ کو کہ 4 گھنٹے 6 گھنٹے ہم دیں گے. ہم 2-4 دن یہ دیکھنا چاہتے تھے, لیکن ایس او پیز آ رہی ہے 6 تاریخ کو. مجھے پتا ہے اس ایس او پیز میں ناشر شاہ صاحب نے تھوڑا سا حیا کر دیا کہ ہم نرمی کر رہے ہیں, ہم لاک ڈاؤن ختم کر رہے ہیں. یار اب ہم جب تل ملائے ہیں, ہمارے کپڑے ذہن سے اتر گئے, ہمارا پسینہ ختم ہو گیا, اب ہم پانی پینے کو نہیں ہے, اب آپ ایس او پیز لا رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن ختم کر رہے ہیں. کرے بھائی, ہم کہاں نہیں کہتے نہ کریں, لیکن اگر اس کے بعد بھی وہ نہیں مانے, یہ شٹر پاور عرفان صاحب نے ایجاد کی تھی. اس بات کو شٹر پاور بنانے کے عرفان صاحب موجود تھے. اس وقت انور پاشا صاحب تھے, وہ انتقال فرما گئے, الیاس میمن صاحب تھے, رفیق جدون, عتیق میر, یہ سب تھے. اور عرفان شہید کی آواز کے اوپر وہ ایک دبنگ آدمی تھا, پہلا تاجر شہید ہے وہ جس کو تمغہ شجاعت ملا ہے. اس کو پرانے حالات میں ان کو مرڈر کیا گیا, ان کے ساتھ جو حالات ہوئے پرویز جانتی ہے, تاجر جانتے ہیں. وہ پہلا تاجر تھا جس کو تمغہ شجاعت ملا. ممنون صاحب ہمارے اس وقت وزیر اعظم ضرور تھے, لیکن ممنون صاحب عرفان صاحب کے پاس آگے بیٹھتے تھے. یہ عارف علوی بھائی, انہوں نے 4 بار ہم کو بلایا, ہمارے مسائل حل کیے. موبائل کے بارے میں صرف میں, سلیم احمد اور رضوان صاحب ہوتے تھے, 4 آدمی کی میٹنگ کر رہے ہیں. صدر پاکستان, میں ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ ان کے دل میں ہمارا درد ہے. وہ کراچی سے وابستہ ہے, اسد عثمان صاحب کراچی سے وابستہ ہے, اور دوسرے ہمارے ایک وزیر جو شپ کے ہیں وہ کراچی سے وابستہ ہے. کیا یہ سب سو گئے صرف احتجاج کرنے کے لیے بولتے ہیں؟ یار باہر نکلو, ان تاجروں کا ہاتھ پکڑو, آپ 1 انگلی بڑھاؤ گے 5 انگلی بڑھائیں گے, ہم آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے. اگر 72 گھنٹے میں ان تاجر کی آواز نہیں سنی تو آپ یہ نہ سمجھنا کہ ہم بھیڑ بکریاں ہیں, جس طرح تم ہم کو ہاگو کے ہم چلے جائیں گے. ایسا نہیں ہے. ہم نے ہاتھوں میں چوڑیاں نہیں پہنی, ہمارے بچوں نے ہاتھوں میں چوڑیاں نہیں پہنی. یہ تاجر روڈ پہ بیٹھ جائے گا, 24 گھنٹے بیٹھ جائے گا, 48 گھنٹے بیٹھ جائے گا. یار آپ کوئی ایک کمیونٹی ہے وہ دھرنے دیتی ہے نا الگ الگ جگہوں پہ, کوئی نمائش پہ بیٹھتا ہے, کوئی ملی ٹاؤن میں بیٹھتا ہے, کوئی لیاری پہ بیٹھتا ہے, کہ وہ ٹریفک ڈسٹرب نہیں کرتے. یہ یعنی کہ طے ہو گیا ہے کہ اب اگر تاجر برادری کی سنوائی نہیں ہوئی حکومتی سطح پر, ارباب اقتدار کی سطح پر, تو شاید ہو سکتا ہے کہ تاجر
सड़क पर आने पर मजबूर हो जाए। सड़कों पर मुआशी तौर पर तो वो सड़क पर आ गया है, जैसे कि हमारे दोनों सर मेहमानों ने कहा। हम भी आएंगे, हमारी फैमिलीज भी आएगी, हमारे बच्चे भी आएंगे। जी हाँ, बिल्कुल। मुआशी तौर पर जैसे मैंने पहले कहा कि सड़कों पर आ चुके हैं, लेकिन अब एहतजाजन सड़कों पर आने का पूरा प्लान बना दिया गया है। और हुकूमत सिंध ने एक अच्छी खबर यकीनी तौर पर, जैसे हाई साहब ने कहा कि खबर आई है कि आने वाले दिनों में, आने वाले हफ्ते में कुछ नरमियां की जा रही हैं, या मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन का खात्मा शहर कराची से और सिंध से होने जा रहा है, या कम अज़ कम उस हद तक कर दिया जाए जैसा कि और सूबों में चल रहा है। तो हुकूमत सिंध पर बड़ी भारी जिम्मेदारी है। मैंने पूरी कोशिश की कि हुकूमत सिंध की नुमाइंदगी करते हुए, लेकिन बड़ा मुश्किल काम है। सिंध की हुकूमत को अब सोचना होगा कि ताजिर बरादरी को और शहर कराची को साथ लेके चलना है। नहीं तो मैं सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि हमारी दास्तां तक भी ना होगी। दास्तानों में इन अल्फाज के साथ मैं मेहमानों को शुक्रिया अदा करूँगा और आपसे इजाज़त चाहूँगा। अगले प्रोग्राम में नए मेहमान और नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।